पाकिस्तान में पैदा होना तो महंगा है ही, लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ सुकून से मरना उससे भी ज्यादा महंगा हो चुका है। जब एक इंसान अपने किसी प्यारे की मैयत के सराहने खड़ा होता है तो वो उस वक्त दुनिया का सबसे बेबस और सबसे टूटा हुआ शख्स होता है। उस वक्त वो पैसों पर बहस नहीं कर सकता और इंसान की इसी बेबसी, इसी मजबूरी और इसी दुख का सौदा करता है पाकिस्तान का एक इंतहाई बेरहम अंडरवर्ल्ड, कब्रिस्तान और गोरकन माफिया। ये एक ऐसा काला धंधा है जहां चंद हजार रुपए की सरकारी कब्र लाखों रुपयों तक में फरोख्त होती है, जहां रात के अंधेरे में पुरानी और लवारिस कब्रों को मुस्मार करके उन्हें नए गाहकों को बेच दिया जाता है। पंच की इस इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी में हम हवाई बातें नहीं करेंगे, बल्कि ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स और रिपोर्ट्स की मदद से इस माफिया का पूरा कच्चा चट्टा खोलेंगे। हम आपको बताएंगे कि एक लाचार और दुखी शहरी को कब्रिस्तान के गेट पर कैसे ट्रैक किया जाता है, एक कब्र का सरकारी रेट है क्या, इस अरबों रुपए की ब्लैक मार्केट की कैश मनी ट्रेड किन ताकतवर लोगों की जेबों लग जाती है, और सबसे अहम, वीडियो के आखिर में हम आपको वो 3 असूल बताएंगे जिनसे आप इस माफिया की ब्लैकमेलिंग का शिकार होने से बच सकते हैं। इसलिए अगर आपका कोई बुजुर्ग, कोई अपना या कोई प्यारा इस दुनिया से जा चुका है, या अगर आप पाकिस्तान के किसी भी शहर में रहते हैं, तो इस वीडियो का 1 सेकंड भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि ये सिर्फ मुर्दों की कहानी नहीं है। ये उन जिंदा माफियाज का पर्दा चाक करती है जो आपके गम को बेचकर अरबपति बन रहे हैं, और ये वो कड़वा सच है जिसका सामना कल को हम में से किसी को भी करना पड़ सकता है। कहानी मौत से शुरू होती है। जब घर में कोई मैयत पड़ी हो तो किसी के पास सोचने का वक्त नहीं होता। जनाजे का वक्त तय हो चुका है और एक आम पाकिस्तानी पर उस वक्त एक ही प्रेशर होता है कि जल्द अज जल्द और हर कीमत पर कोई ऐसा कब्रिस्तान तलाश किया जाए जहां उसके प्यारे की बावकार तदफीन हो सके। आप किसी करीबी कब्रिस्तान का रुख करते हैं और गेट पर बैठा गोरखन आपकी जल्दी, आपके सदमे और आपकी बॉडी लैंग्वेज को किसी एक्सरे मशीन की तरह रीड कर लेता है। वो जानता है कि इस वक्त आपके पास सौदेबाजी की नफसियाती सकत बिल्कुल नहीं है। आपको सबसे पहले मुतलका म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के ऑफिस या कब्रिस्तान की इंतजामी कमेटी के पास जाना पड़ता है ताकि आप सरकारी फीस जमा करवा कर कब्र की रसीद हासिल कर सकें। बज़ाहिर ये एक कानूनी और शफाफ अमल लगता है, लेकिन हकीकत में वो सरकारी रसीद महज जमीन के एक टुकड़े का एंट्री पास है। असल डील तो इस सरकारी दफ्तर की दीवार के बाहर शुरू होती है। गोरकन की अलग से वसूली एक ऐसा अटल कानून है जो हर कब्रिस्तान में नाफिज है। वो आपको साफ बताता है कि जनाब, वो सरकारी रसीद तो सिर्फ जमीन की थी, कब्र की खुदाई अलग, अंदर बिछने वाले सीमेंट के ब्लॉक्स अलग, ऊपर रखे जाने वाली स्लैब का रेट अलग, और मेरी अपनी मजदूरी वो बिल्कुल अलग। अगर कब्रिस्तान शहर की प्राइम लोकेशन पर है तो आपको पहला और सीधा जवाब मिलता है, जगह नहीं है। ये कोई कुदरती कमी नहीं, ये रेट बढ़ाने की मसनूई किल्लत है। और अगर खुदा न खास्ता मरने वाले की वसीयत हो कि उसे फलां अजीज के पहलू में दफनाना है, तो समझे माफिया की लॉटरी लग गई। उन्हें पता है कि अब आप हर कीमत चुकाएंगे। अगर आप बजिद रहे या किसी ऐसे कब्रिस्तान में हो जहां जगह का मसला ना हो, तब भी इस्तेसाल का तरीकेकार नहीं बदलता। गोरकन आपको बताता है कि इस कब्रिस्तान में भी एक क्लास सिस्टम है। अगर आपको अपने प्यारे के लिए किसी दरख्त की ठंडी छांव में या मेन रास्ते के करीब या किसी पहले से मौजूद अजीज के पहलू में प्रीमियम जगह चाहिए, तो बड़े शहरों में उसका रेट मौका और मजबूरी देखकर दसियों हजार से लेकर लाखों रुपए तक डिमांड किया जाता है। और अगर आप इतने पैसे नहीं दे सकते तो बहुत से मौकों पर आपको कब्रिस्तान की सबसे खस्ता हाल और नजरअंदाज की गई जगह थमा दी जाती हैं। मसलन जहां बारिश का पानी खड़ा होता है, झाड़ियां होती हैं, या फिर रास्तों के बिल्कुल साथ की जगह जहां से लोगों का गुजर होता है और कब्र के पामाल होने का डर रहता है। ये वो पॉइंट है जहां एक कानूनी अमल अचानक एक बेरहम ब्लैक मार्केट में तब्दील हो जाता है, और इस दुखी लम्हे में कोई बहस नहीं करता। जनाजे का वक्त सर पर है, मैयत इंतजार कर रही है। आप उस वक्त शिकायत लेकर किसी सरकारी दफ्तर तो नहीं जाएंगे। नफसियाती दबाव में आकर एक आम शहरी खामोशी से मुंह मांगी रकम अदा कर देता है, और यूं चंद हजार की सरकारी कब्र चंद मिनटों की ब्लैकमेलिंग के बाद कई गुना बढ़कर दसियों हजार से लाखों रुपए तक पहुंच जाती है। सरकारी रसीद सिर्फ चंद हजार की होती है, लेकिन गोरकल आपसे लाखों रुपए कैश लेता है। सवाल ये है कि बीच का ये सारा पैसा जा कहां रहा है। इस सवाल का जवाब तलाश करने के लिए हमें इस माफिया के कागजी मालिक यानी रियासत के सिस्टम को देखना होगा, क्योंकि कानून के मुताबिक इन मुर्दों के शहरों को चलाना किसी गोरकल का नहीं बल्कि स्टेट का काम है। शहर का मास्टर प्लान बनाना, कब्रिस्तान के लिए जमीन रखना और तदफीन का
انتظام کرنا بلدیاتی اداروں کی قانونی ذمہ داری ہے۔ کراچی میں KMC، لاہور میں میٹروپولیٹن کارپوریشن اور اسلام آباد میں CDA ان کے نگہبان ہیں۔ کاغذوں کی حد تک یہ نظام بہت خوبصورت ہے۔ آپ میئر کراچی کا یہ حالیہ نوٹیفیکیشن دیکھ لیں، اس پر درج ہے کہ تدفین کا مکمل سرکاری ریٹ 14,300 روپے ہے۔ جب ہم نے لاہور کے حالات چیک کیے تو پتا چلا کہ یہاں سرکاری کاغذات میں فیس 10,500 روپے ہے۔ یہاں تک کہ نگران دور حکومت میں غریبوں کے لیے ماڈل قبرستانوں کا ریٹ محض 3500 روپے کر دیا گیا تھا، اور وفاقی دارالحکومت یعنی اسلام آباد، وہاں کے سرکاری منٹس چیخ چیخ کر کہہ رہے ہیں کہ سرکاری قبرستانوں میں تدفین بالکل مفت ہوگی۔ یہ وہ ریاست ہے جو آپ کو خبروں اور کاغذوں پر نظر آتی ہے، لیکن جیسے ہی ایک میت قبرستان کے گیٹ سے اندر داخل ہوتی ہے تو ریاست کی رٹ وہیں دم توڑ دیتی ہے۔ یہاں آپ کے ذہن میں ایک بہت بڑا منطقی سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر قانوناً زمین حکومت کی ہے، ریٹ حکومت کا ہے اور رسید بلدیہ کی ہے، تو پھر ایک پرائیویٹ بندہ گیٹ پر کھڑا ہو کر ریٹ کیسے طے کر رہا ہے؟ اس کنفیوژن کو دور کرنے اور مافیا کا اصل چہرہ بے نقاب کرنے کے لیے پنچ بی ریسرچ ٹیم نے موت کی اس منڈی کا ڈیپ انالیسس کیا۔ ہماری انویسٹیگیشن اور سورسز کے مطابق سرکاری قبرستانوں پر قبضے کا یہ کھیل کوئی ایک گورکن اکیلا نہیں کھیل رہا، بلکہ یہ 3 لیولز پر مشتمل ایک باقاعدہ سنڈیکیٹ ہے جو ریاست کے اندر ایک اور ریاست چلا رہا ہے۔ اس سسٹم کا آغاز خود سرکاری دفتروں سے ہوتا ہے۔ KMC، CDA اور کارپوریشنز کے وہ افسران اور انسپیکٹرز جن کی ڈیوٹی قبرستانوں کو ریگولیٹ کرنا تھی، وہ باقاعدہ ملی بھگت سے سرکاری قبرستانوں کا کنٹرول خاموشی سے پرائیویٹ مافیا کے حوالے کر دیتے ہیں۔ سرکاری افسران کی اس آشیرواد سے جنم لیتا ہے اس سسٹم کا اصل ڈان، یعنی غیر اعلانیہ ٹھیکیدار۔ ریاست کے کاغذوں میں ان ٹھیکیداروں کا کوئی وجود نہیں، لیکن حقیقت میں پورے قبرستان پر انہی کا قبضہ ہوتا ہے۔ انہوں نے بڑے قبرستانوں کو باقاعدہ مختلف بلاکس اور پریمیم سیکٹرز میں بانٹ رکھا ہے۔ کس درخت کی چھاؤں کے نیچے کون دفن ہوگا اور اس پریمیم جگہ کا ریٹ کیا ہوگا، یہ میونسپیلٹی نہیں بلکہ یہ بلاک ٹھیکیدار طے کرتا ہے۔ اب دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ طاقتور ٹھیکیدار خود کبھی سامنے نہیں آتا۔ اس نے اپنے مزدور قبرستان کے گیٹ پر بٹھائے ہوتے ہیں، جنہیں ہم اور آپ گورکن سمجھتے ہیں۔ عام شہری سمجھتا ہے کہ یہ گورکن کوئی سرکاری ملازم ہے، لیکن در حقیقت وہ اس ٹھیکیدار کا فرنٹ مین ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کراچی کی 14,000 والی سرکاری قبر اور اسلام آباد کی مفت زمین ان ٹھیکیداروں کی مرضی سے لاکھوں میں بکتی ہے، اور جب کوئی شہری سرکاری ریٹ کا حوالہ دے کر ہمت کر کے ان گورکنوں سے پوچھ لے کہ اتنے زیادہ پیسے کس بات کے مانگ رہے ہو، تو یہ گورکن مافیا بڑی معصومیت سے ایک ایسا جھوٹ بولتا ہے جس سے دکھ کی اس گھڑی میں ہر شخص سچ مان لیتا ہے۔ وہ کہتے ہیں صاحب مہنگائی بہت ہو گئی ہے، تعمیراتی سامان، اینٹ، سیمنٹ، ہم کیا کریں؟ ایک عام دکھی شہری تو یہ سن کر پیسے دیتا ہے اور چلا جاتا ہے، لیکن پنچ کی ریسرچ ٹیم نے فیصلہ کیا کہ اس مافیا کے مہنگائی والے اس جھوٹ کا سائنٹیفک گراؤنڈز پر پوسٹ مارٹم کیا جائے، اور اس کے لیے ہم نے بازار کے عام ریٹس پر ڈیپینڈ نہیں کیا، بلکہ اسٹیٹ کے سب سے مستند ادارے پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کے 2024 سے 2025 کے آفیشیل ڈیٹا کو سامنے رکھا۔ آئیے مافیا کی جانب سے مانگے گئے پیسوں کا حساب کرتے ہیں۔ ایک عام پکی قبر کی تیاری میں زیادہ سے زیادہ 300 سے 400 اینٹیں استعمال ہوتی ہیں۔ TBS کے ویریفائڈ اعداد و شمار کے مطابق اول درجے کی ایک بہترین اینٹ کی قیمت 19 روپے ہے، یعنی 400 اینٹوں کا کل خرچہ صرف 7,600 روپے بنتا ہے۔ اینٹوں کے بعد باری آتی ہے سیمنٹ کی۔ ایک قبر کو پکا کرنے کے لیے 2 بوری سیمنٹ کافی ہوتا ہے۔ سرکاری ڈیٹا کے مطابق ایک بوری کی اوس قیمت 1350 روپے ہے، یعنی سیمنٹ کا کل خرچہ ہوا صرف 2,700 روپے۔ ریت اور بجری کا ایک پورا ٹرک بمشکل 4 سے 5,000 روپے میں آ جاتا ہے، جس سے درجنوں قبریں بن سکتی ہیں۔ اگر ایک قبر پر اس کا حصہ نکالا جائے تو یہ لاگت 500 روپے سے زیادہ نہیں بنتی۔ اور آخر میں گورکن کی مزدوری، سرکاری شیڈول اور مارکیٹ کے عام رجحان کے مطابق چند گھنٹوں کی کھدائی اور چنائی کی زیادہ سے زیادہ مناسب مزدوری 5,000 روپے ہے۔ اب ذرا ان تمام اعداد و شمار کو جمع کریں، اینٹ، سیمنٹ، ریت اور گورکن کی بہترین مزدوری ملا کر بھی ایک مکمل پکی قبر کی اصل تعمیراتی لاگت کسی بھی صورت 15 سے 18,000 روپے سے تجاوز نہیں کرتی۔ جب ایک قبر 18,000 روپے میں بہترین سامان کے ساتھ تیار ہو رہی ہے تو اس کے اوپر دکھی شہریوں سے جو بھی رقم وصول کی جا رہی ہے، چاہے وہ 50,000 ہو، 1 لاکھ ہو یا اس سے بھی زیادہ، وہ کس بات کی مد میں وصول کی جا رہی ہے؟ یہ خالص منافع خوری ہے۔ یہ وہ بھتہ اور ایکسٹورشن ہے جو یہ مافیا بغیر کسی سرمایے کے محض زمین پر اپنے قبضے اور مرنے والے کے لواحقین کی جذباتی مجبوری کا فائدہ اٹھا کر نچوڑتا ہے۔ لیکن سوال
सवाल ये है कि दुखी शहरियों से निचोड़ा जाने वाला लाखों रुपए का ये काला धन इकट्ठा कैसे होता है और ये सीधा जाता भी इसकी जेब में। इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म का एक बुनियादी असूल है ऑलवेज फॉलो द मनी, यानी पैसे की ट्रेल का पीछा करो। जब पंच ने ब्लैक मार्केट के इस करोड़ों रुपए के कैश फ्लो का पीछा किया तो मालूम हुआ कि इस पूरे नेटवर्क का सबसे बड़ा हथियार वो रसीद है जो लवाहिकीन के हाथ में थमाई जाती है। रियासत की डिजिटलाइजेशन के इस दौर में जहां एक आम से करियाने के बिल पर भी बारकोड मौजूद होता है, वहां मौत की इस इंडस्ट्री में लवाहिकीन को जो रसीद दी जाती है वो महज एक कच्ची पर्ची होती है। इस पर ना तो कोई QR कोड होता है, ना ही कोई ऐसा डिजिटल ट्रैकिंग नंबर जिससे ये साबित हो सके कि ये पैसा सरकारी खजाने में गया है। ये कच्ची पर्ची इस बात का सबसे बड़ा सबूत है कि ये एक पैरेलल इकोनॉमी है जिसे किसी रिकॉर्ड पर नहीं लाया जाता। हमारे सोर्सेज बताते हैं कि ये रकम नीचे गोरखन और ब्लॉक ठेकेदार से शुरू होती है और फिर ये सीधा सरकारी दफ्तरों में जाती है। KMC और मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन के क्लर्क्स, कब्रिस्तानों का दौरा करने वाले सरकारी इंस्पेक्टर्स और यहाँ तक के मुकामी पुलिस के एहलकारों समेत ये रिश्वत का पैसा तकरीबन 40 लोगों की जेबों में ऊपर तक बढ़ता है। ये एक ऐसा मजबूत और प्रॉफिटेबल सिंडिकेट है जिसमें शामिल हर सरकारी और गैर सरकारी एहलकार की रोजाना दिहाड़ी लगी हुई है। जब रियासत खुद इस बहती गंगा में हाथ धो रही हो तो फिर अवाम की सिर्फ जेबें नहीं कटती बल्कि उनके मुर्दों की जमीन भी छीन ली जाती है। आम आदमी को तो गेट पर यह कहकर लूट लिया जाता है कि कब्रिस्तान में जगह खत्म हो गई है, लेकिन क्या वाकई हर जगह जमीन खत्म हो चुकी है? जरा अदालती रिकॉर्ड्स पर गौर कीजिए। 2018 में सुप्रीम कोर्ट और लाहौर हाई कोर्ट ने एक तहकीकाती कमीशन बनाया जिसने एक लर्जाखेज इंकशाफ किया कि लैंड माफिया ने लाहौर के तारीखी मियानी साहब कब्रिस्तान की 1248 कनाल अराजी पर कब्जा कर रखा है। लेकिन इससे भी ज्यादा संगीन बात यह थी कि इस कब्रिस्तान में बाअसर अफराद के लिए 456 VIP कब्रें गैर कानूनी तौर पर एडवांस बुक की गई थी। खैर कोर्ट ने इस पर एक्शन लिया। फिर अभी 2021 में वफाकी मोतसिक ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि इस्लामाबाद के H8 और H11 के कब्रिस्तानों में पूरी 3150 कब्रें जिंदा अफराद के लिए गैर कानूनी तौर पर एडवांस बुक की जा चुकी थी। माफिया का कंट्रोल इस कदर मजबूत था कि इन VIP कब्रों के गिल्ड मार्बल शॉप्स वालों ने बाकायदा शेड्स और बेंच तक तमीर कर रखे थे और जहां कब्रें बुक नहीं हुई वहां इस माफिया ने मुर्दों की हड्डियों पर रियल एस्टेट का कारोबार खड़ा कर दिया। 2019 में पेशावर के तारीखी कब्रिस्तानों अखूनाबाद और काकशाल में रातों रात बुलडोजर चलाकर कब्रें मुस्मार की गईं और वहां कमर्शियल प्लाजे खड़े कर दिए गए। खैरपुर के शाह लाडानी कब्रिस्तान में तो माफिया ने कब्रें गिराकर पक्के मकानात बना लिए और रियासत की बेहिसी देखें कि सुई गैस और बिजली के महकमों ने इन गैर कानूनी मकानात को बाकायदा कनेक्शन भी फराहम कर दिए। कराची में सूरत हाल इससे भी ज्यादा हौलनाक है। यहाँ के 89 से ज्यादा कब्रिस्तानों में चाइना कटिंग का कारोबार अरूज पर है, यानी कब्रिस्तान की जमीन को छोटे छोटे रिहायशी प्लॉटों में काट कर बेच दिया जाता है। इस माफिया का तरीका वारदात इंतहाई शातराना है। ये कार्रवाई से बचने के लिए जमीन पर रातों रात एक जाली मीज़ार खड़ा कर देते हैं ताकि इसे मजहबी रंग देकर कब्जे को तहफ़्फ़ुज़ दिया जा सके। कब्रिस्तानों पर कब्जे का ये खौफ इस कदर ज्यादा है कि वफाकी दारुल हुकूमत में CDA को महज अपनी सरकारी जमीन बचाने और 4 दीवारी बनाने पर 16 करोड़ रुपए का खर्चा करना पड़ा। इन ऑफिशियल डॉक्यूमेंट से एक बात वाज़ेह हो जाती है कि बहरान जमीन का नहीं इंसाफ का है। अब तक की इन्वेस्टिगेशन में आप ये जान चुके हैं कि बड़े शहरों के बहुत से कब्रिस्तानों में अब इंच भर भी जमीन बाकी नहीं बची। जरा एक लम्हे के लिए सोचिए, जब जमीन खत्म हो चुकी है तो फिर ये गोरखन माफिया हर रोज आने वाले नए दुखी खानदानों को प्रीमियम जगह कहां से बेच रहा है? इस सवाल का जवाब कराची मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन के अपने सरकारी रिकॉर्ड्स में दफन है। KMC के मुताबिक कराची के 28 बड़े और तारीखी कब्रिस्तानों में गुंजाइश खत्म होने की बिना पर इन्हें सरकारी तौर पर तदफीन के लिए मुकम्मल बंद कर दिया जा चुका है। कानून के मुताबिक इन 28 कब्रिस्तानों में अब एक भी नई मैयत दफन नहीं हो सकती, लेकिन हमारी इन्वेस्टिगेशन में एक ऐसा ऑफिशियल नंबर सामने आया जो आपको परेशान कर देगा। 2020 के ऑफिशियल रिकॉर्ड्स और मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इन्हीं 28 मुकम्मल तौर पर बंद कब्रिस्तानों में हैरानकुन तौर पर 8000 नई लाशें दफन की गई। एक लम्हे के लिए रुक कर इस हिंदसे पर गौर करें, 8000 नई लाशें। सवाल ये है कि जब जगह थी ही नहीं, जब कब्रिस्तान बंद थे, तो ये 8000 लाशें कहाँ दफन हुई, जमीन कहाँ से आई? इसका सीधा और भयानक जवाब है कब्रों की रिसाइकलिंग। हमारे सोर्सेज और मुख्तलिफ मीडिया रिपोर्ट्स कंफर्म करती हैं कि रात के अंधेरे में ये गोरखन माफिया उन पुरानी कब्रों की रैकी करता है जिन पर कुछ अरसे से लवाहिकीन फाते पड़ने नहीं आ रहे। फिर खामोशी से इन कब्रों को खोदा जाता है, पिछले मुर्दे की
کی ہڈیاں نکال کر کسی گڑھے میں پھینک دی جاتی ہیں اور اس خالی کی گئی قبر پر مٹی ڈال کر اسے نئی اور پریمیم جگہ بنا کر نئے لواحقین کو دوبارہ ایک بھاری رقم کے عوض بیچ دیا جاتا ہے۔ یہ لاچوں کا وہ گھناؤنا کاروبار ہے جس میں مردوں کو بے دخل کر کے ان کی جگہ نئے مردے بسائے جا رہے ہیں۔ بہت سے لواحقین کو یہ خبر ہی نہیں ہوتی کہ جس قبر پر وہ پھول چڑھا رہے ہیں اس کے نیچے ان کے پیارے کی ہڈیاں تک موجود ہیں۔ ایک عام آدمی یہ سمجھتا ہے کہ شاید حکومت کو اس لوٹ مار کا علم ہی نہیں، لیکن حقیقت اس سے کہیں زیادہ بھیانک ہے۔ حکومت تو صرف علم ہی نہیں بلکہ اس بلیک مارکیٹ کی جڑیں سیدھی سرکاری ایوانوں اور سیاسی ڈرائنگ روم تک جاتی ہیں۔ ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ ان مردوں کے شہروں کو چلانے کی ذمہ داری جن بلدیاتی اور سرکاری محکموں کی ہے، ان کے اپنے کھاتے کرپشن اور بے ضابطگیوں سے بھرے پڑے ہیں۔ اس کا سب سے بڑا ثبوت ریاست کے اپنے آڈیٹر جنرل کی وہ چشم کشا رپورٹس ہیں جنہیں ہمیشہ فائلوں میں دبا دیا جاتا ہے۔ اگر آپ وفاق سے لے کر صوبوں تک کا آڈٹ ریکارڈ دیکھیں تو ان اداروں میں خربوں روپے کی مالی بے ضابطگیاں سامنے آ چکی ہیں۔ ذرا سوچئے، جب ان اداروں کی مجموعی کرپشن خربوں روپے تک پہنچی ہوئی ہے اور ان کے اپنے اربوں روپے کے سرکاری ریکارڈز غائب ہوں تو وہاں قبرستان کے گیٹ پر کٹنے والی ایک کچی پرچی اور دکھی شہریوں سے لوٹے گئے ان لاکھوں روپے کا حساب کون مانگے گا؟ جب احتسابی ادارے اتنے بڑے غبن پر اندھے ہو جائیں تو اس کا سیدھا مطلب ہے کہ اس گورکن اور لینڈ مافیا کو بڑی سیاسی سرپرستی حاصل ہے۔ اور یہ کوئی الزام نہیں ہے بلکہ سندھ اور پنجاب اسمبلیز کے فلورز پر خود حکومتی اراکین اور وزراء یہ اعتراف کر چکے ہیں کہ قبرستانوں پر قبضہ کرنے والے اس مافیا کو با اثر سیاسی شخصیات کی مکمل پشت پناہی حاصل ہے۔ لیکن اسی پاکستان میں ایک اور نظام بھی موجود ہے جو اس سرکاری مافیا کے منہ پر ایک زوردار تمانچہ ہے۔ جو کام حکومت اپنے خربوں روپے کے بجٹ اور پوری ریاستی مشینری سے نہیں کر سکی، وہ عبدالستار ایدھی کی فاؤنڈیشن بغیر کسی سرکاری مدد کے صرف 8,000 روپے میں کیسے کر رہی ہے؟ اس کا راز ایدھی کے سادگی والے نظام میں چھپا ہے۔ ایدھی کے پاس موت کا کوئی مینیو کارڈ نہیں ہے۔ ان کی فلسفی سیدھی ہے، زمین سب کے لیے برابر ہے۔ وہ سیدھا خام مال یعنی اینٹ، سیمنٹ اور سلیب مارکیٹ سے ہول سیل ریٹ پر اٹھاتے ہیں۔ ان کے اپنے رضاکار گورکن کی ڈیوٹی دیتے ہیں اور ایمبولینس کا صرف فیول چارج کیا جاتا ہے۔ درمیان سے بلاک ٹھیکیداروں اور میونسپل انسپیکٹرز کا بھتہ نکال دیا جائے تو ایک باوقار تدفین واقعی چند ہزار روپے میں ممکن ہے۔ اور یہ کوئی کاغذی تھیوری نہیں ہے۔ ایدھی فاؤنڈیشن نے کراچی کے مواج بورڈ قبرستان میں اب تک 96,000 سے زائد لاوارث لاشوں کو اسی 8,000 روپے والے نظام کے تحت دفنایا ہے۔ اسٹیٹ نے اس مافیا کا گٹھ جوڑ توڑنے کے لیے پنجاب میں سن 2017 میں شہر خاموشاں اتھارٹی کے نام سے ایک جدید ماڈل بنایا تھا۔ اس سرکاری ماڈل کی سب سے خاص بات جس نے مافیا کی نیندیں اڑا دی وہ یہ تھی کہ اس قبرستان میں کیش کے لین دین پر مکمل پابندی تھی تاکہ پرچی مافیا کا کینسر ختم کیا جا سکے۔ تمام ادائیگیاں بینک کے ذریعے ہوتی تھی، لیکن افسوس ریاست کا یہ بہترین خاکہ بھی فنڈز کی کمی اور دانستہ عدم توجہی کا شکار ہو کر ناکام ہو گیا۔ ہماری اس انویسٹیگیشن کا مقصد محض اس مافیا کی ہولناکیوں کو بے نقاب کرنا نہیں تھا بلکہ اس اندھیرے میں اس راستے کی نشاندہی کرنا ہے جس پر چل کر ہم اس نظام کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ دنیا اب موت کے انتظام کو گورکنوں اور کچی پرچیوں پر نہیں چلا رہی۔ ترکی اور سعودی عرب جیسے ممالک نے قبرستانوں کو کلاؤڈ بیسڈ 3D GIS سسٹم پر منتقل کر دیا ہے جہاں پورے قبرستان کا ڈیجیٹل نقشہ آن لائن موجود ہے اور ایک کلک پر پتہ چل جاتا ہے کہ کہاں جگہ ہے اور کہاں نہیں۔ وہاں کوئی گورکن یہ جھوٹ نہیں بول سکتا کہ جگہ ختم ہو گئی ہے۔ لیکن جب تک ہماری اسٹیٹ اس جدید دور میں داخل نہیں ہوتی آپ کو بطور شہری خود کو مسلح کرنا ہوگا۔ ایک تو یہ کہ خدا نخواستہ اگر آپ کا کوئی پیارا دنیا سے چلا جائے اور آپ کو قبرستان جانا پڑے تو کچی رسید لینے سے انکار کرے، لیکن اگر گورکن آپ کو بلیک میل کرتا ہے یا آپ کی بات نہیں سنتا تو دکھ کی گھڑی میں آپ کا گورکن سے الجھنا یا رسید پر بحث کرنا پریکٹیکل نہیں ہے۔ اس وقت آپ اپنے پیارے کی تدفین پر فوکس کریں، لیکن تدفین کے بعد جب آپ کا دکھ تھوڑا کم ہو جائے تو اس کچی پرچی کی تصویر لے کر وفاقی یا صوبائی محتسب کے آن لائن پورٹل پر ایک چھوٹی سی شکایت ضرور درج کریں۔ آپ کی یہ ایک ای میل یا شکایت اس سینڈیکیٹ کی جڑیں ہلا سکتی ہیں۔ یاد رکھیں اسلام آباد کی 3,000 VIP قبریں اسی محتسب کے ایک نوٹس پر فریز ہوئی تھی۔ یہ مافیا صرف ان قبروں کو ریسائیکل کرتا ہے جن کا کوئی وارث نہیں آتا۔ اپنے پیاروں کی قبروں پر باقاعدہ وزٹ جاری رکھیں۔ موت ایک اٹل حقیقت ہے لیکن اپنے پیاروں کو باوقار طریقے سے رخصت کرنا آپ کا بنیادی اور آئینی حق ہے۔ اس حق کو پہچانیے۔ اب آپ کی باری ہے۔ اس ویڈیو کو صرف دیکھیں نہیں بلکہ اسے شیئر کریں اور اپنے شہر کے قبرستان کی صورتحال ہمیں کامنٹس میں بتائیں۔ یاد رکھیں آپ کی
خاموشی اس مافیا کی سب سے بڑی طاقت ہے.